So how to win friends and influence people, इस वक्त सबसे बड़ा चैलेंज यही है. आई एम श्योर जब हम इस पे बात कर रहे होंगे तो आप जरा अपने इर्द गिर्द देखिएगा कि वो लोग जिनके बहुत ज़्यादा दोस्त हैं उनमें कौन सी ऐसी खसूसियात हैं, कौन से ऐसे करेक्टर्स हैं, तो हम वहाँ तक वन बाई वन पहुँचते हैं. अच्छा जी, हिज नेम इज़ डेल कार्नेगी. दिस इज़ नॉट कार्नेगे, दिस इज़ डेल कार्नेगी. ठीक है जी. हिज नेम, पहली बात तो ये अमेरिकन राइटर, लेक्चरर, ही स्टार्टेड हिस्ट्री एंड ऑल दैट, और फिर वहाँ से इसने पढ़ाना शुरू किया. देन इसकी जो सबसे इम्पॉर्टेंट किताबें जो ही स्टार्टेड राइटिंग सम टाइम वे बैक इन 1932 में लिखना शुरू किया इसने. और किताबें इसकी जो मोस्टली आपको मिलेंगी वो सेल्फ इंप्रूवमेंट, सेल्समैनशिप, पब्लिक स्पीकिंग एंड इंटरपर्सनल स्किल्स के ऊपर है. हम आगे बात करेंगे. अमेरिका में अब इसका ऑलरेडी एक ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है. आई एम वर्किंग विद सम कंपनी. एक ज़माने में उन्होंने ऑफर किया था कि हम इसको पाकिस्तान में ला सकते हैं, लेकिन चूंकि हमारे पास फ्रैंकलिन कवे था तो हम कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की वजह से नहीं ला पाए. अदरवाइज इट इज़ वन ऑफ द बेस्ट अवेलेबल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट इन द वर्ल्ड, जो कि खास तौर पे सेल्फ इंप्रूवमेंट पे और पब्लिक स्पीकिंग पर और कम्युनिकेशन पे आप पे बात करता है. ऐसी किताबें भी हैं. अभी मैं आई विल शेयर दोज बुक्स विद यू एज वेल. एनीहाउ, इनिशियली सेल पर्सन था, फिर टीचर हुआ, फिर फाइनली एक्टर बना, और फिर इसने पब्लिक स्पीकिंग जो है ना वो उस पर ट्रेन करना शुरू किया लोगों को. पहली बुक जो है 1915 में लिखी है. कैन यू इमेजिन? और आज भी इसकी पब्लिक स्पीकिंग के ऊपर जो इसकी क्या गाइडलाइंस हैं वो आज भी वैलिड है. एंड दैट इज द ओनली रीजन दैट आई पिक दिस बुक. प्लीज रिमेंबर, जो 7 हैबिट्स है वो शायद 96 में जो है वो आई है. उसके पीछे 10 साल का कन्वर्जन था कि उसको आप ट्रेनिंग प्रोग्राम में कन्वर्ट करते हैं, और आज भी वैलिड है. आज भी वैलिड है, और ये रिफ्लेक्ट करता है कि जो भी चीज़ जो है वो नेचुरल है और आपकी नेचुरल जिंदगी से रिलेट करती है, वो कभी ख़त्म नहीं हो सकती. राइट. सो अब लिंकन के बारे में इसने लिखा. देन ही रोट दिस बुक इन 934 है. लिटिल नोन एक्ट्स है अबाउट द नोन पीपल है. देन ही 36 में ही रोट दिस बुक. और आज भी अगर आप पढ़ें तो आप हैरान हो जाएंगे. उसमें अभी हम जब डिस्कस करेंगे जो वेरियस एलिमेंट्स हैं वो आज भी एप्लीकेबल है, आज भी एप्लीकेबल. एंड देन 48 में हाउ टू स्टॉप वरिंग एंड स्टार्ट लिविंग. एंड फाइनली ही हैज दिस द क्विक एंड द इजी वे टू इफेक्टिव स्पीकिंग. दिस इज वन ऑफ द बेस्ट. ये इसकी जो कम्युनिकेशन की बुक्स हैं उनकी मल्टीपल एडिशंस आए हैं, और उसके अंदर उसने बहुत सी एडिशंस करके बार बार उसको फिर प्रिंट किया है. ठीक है जी. सो दिस इज समथिंग अबाउट हिम जी. ये सारी मैंने सोचा कि आपसे मैं बुक्स जो है वो शेयर कर लूँ ताकि आप बाकी किताबें पढ़ सकें. ये जी जो डेल कार्नेगी, इसकी बुक के 4 हिस्से हैं, 4 मेजर पार्ट्स हैं. कहता है कि सबसे पहले है फंडामेंटल टेक्निक्स इन हैंडलिंग द पीपल. ये हम सबसे बुरे हैं. वाई? वी वॉन्ट एवरीवन टू अंडरस्टैंड मी फर्स्ट. किताब क्या कहती है? 7 हैबिट्स कहती है फर्स्ट यू अंडरस्टैंड देन. हम इस पे बात करेंगे. 6 ways to make people like you. You want to make friends? You first of all make them to like you. वो तुम्हें पसंद नहीं करें कुछ नहीं होना. ठीक है. How to win people to your way of thinking. ठीक है. और आखिर में जो है be a leader. How to change people. मेरे ख्याल से ये पहले आना चाहिए, क्योंकि हमारे यहाँ में सबसे बड़ा जो फुकदान है वो चेंज का है. ठीक है. मैं पहले भी कहता हूँ, एक साहब हैं ऑरेंज कलर की टी शर्ट पहन के बैठे हुए हैं, आप रेड में हैं, आप डार्क ब्लू में हैं, आप हैं. इट्स लेस देन 10% आउट ऑफ दिस पीपल. वरना सब ने क्या पहना होगा? वाइट पहनेंगे, ब्लू पहनेंगे, लाइट कलर पहनेंगे, क्रीम पहनेंगे, ब्लैक पहनेंगे. यार अगर मैं लाल पा लेता चिट्टे वाला दे नाल, बट पीपल विल से दैट्स द फर्स्ट चेंज यू हैव टू एक्सेप्ट. अगर मैं 18 इंच की पैंट पहनता था और आज मैं 12-13 इंच की पैंट पहनूंगा, मोरी वाली इसकी जो है, सॉरी, तो क्या बनेगा? बट पीपल विल से. सो इसको पहले होना चाहिए, बट हम आखिर में इस पे बात करेंगे. आई ऑलवेज टॉक अबाउट इट. नो जी, नो लेट्स टॉक अबाउट द फर्स्ट फंडामेंटल टेक्निक्स ऑफ हैंडलिंग द पीपल. आपको याद होगा लास्ट टाइम हमने ब्लिंक पे जब बात की तो वहां पे एक तजर्बा था 50 जोड़ों के ऊपर. एक साहब थे, उनको सिर्फ वीडियो दिखाई जाती थी जोड़ों के बात करने की, कपल्स की, और वो ये कहता था शादी चलनी है कि नहीं चलनी है, और उसकी जो एक्यूरेसी थी 85% से ज्यादा थी.
You know why? He used to pick the words, used to pick the body language, ठीक है, used to pick the tone, right? और उसने कहा कि सबसे बड़ा जो आपके लिए किसी के लिए भी unacceptable element है वो contempt, बेइज्जती। और मैंने एग्जाम्पल दिया, याद अपनी मासी को याद रखिएगा, अक्सर ਉਹਦਾ खुन्ना सुक्या ਹੁੰਦਾ है, मां की होया यार मेरे मियां ने मारा, मेरे को पैसे खो के चला गया, तो जाके अपना उन्हें चरस पी लेती है, उसकी शादी नहीं टूटती। इसका मतलब खौफ से आप किसी से अलग नहीं होते, बात समझ आ रही है, आप बेइज्जती से होते हैं। कभी आपने सोचा है वो बच्चा एक फैमिली फंक्शन में बैठा हुआ है, आप उसे क्या कहते हैं, चलो उठो तुम्हारा यहाँ पे कोई काम नहीं है, कभी सोचा आपने? या वो अब रमजान आने वाला है, तो वो बच्चा जो बड़े शौक से पहले रमजान को फजर की नमाज में फ्रंट पे खड़ा हुआ है, नमाजी कहता चलो बच्चे सारे पीछे, वो कहता यार ये क्या बात है, मैं 1 घंटा पहले आया हूं, ये 10 मिनट पहले आया, वाई दे आर सेंडिंग मी बैक, क्यों? हालांकि उसकी इज्जत इसलिए ज्यादा है कि उसके गुनाह कम है। जूं जूं आपकी उम्र बढ़ती है तू आपके गुनाह बढ़ते हैं, तो आपने क्या कि उसकी बेइज्जती कर ली। प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड, ये जो कंटेम्प्ट है, ये कंप्लेन है, ये जो क्रिटिसाइज करना है, यार तन कपड़े पांदी तमीज नहीं की, जुती पा गया है। आई एम सीरियस टेलिंग यू, आज के बाद खुदा के वास्ते अपने पल्ले में बांध दे, वी आर नेवर गोइंग टू क्रिटिसाइज और वी आर नॉट गोइंग टू कंडेम, किसी की बेइज्जती नहीं करनी। आप देखेंगे द पीपल विल स्टार्ट लविंग यू, लेकिन आपको पता है इतना आसान नहीं है। सो पहली बात जी, अगर आप चाहते हैं कि लोगों को हैंडल करना, तो आज के बाद आप जो है ना रिएक्ट नहीं करेंगे, एक्ट करेंगे। दिखाया याद कि एक्शन में सोच होती है, रिएक्शन में सोच नहीं होती है। रिएक्शन में तो मौका मारा मैं गो मारता, खत्म हुई गल, एज सिंपल एज इट इज। सो वी हैव टू एक्ट, वी डोंट हैव टू रिएक्ट। तो पहली बात ये। दूसरा वो कहता है गिव ऑनेस्ट एंड सिंसियर एप्रिसिएशन। गोरे जो है ना, ये एप्रिसिएशन इज ए पॉजिटिव पार्ट, ठीक है। मैं माय ब्रदर वाज इन दुबई, तो मैं उसके पास जाके रहता था, वहाँ सारे गोरे थे कंपाउंड में। तो फर्स्ट टाइम जब मैं गया ना, तो मैं सुबह सुबह जॉगिंग पर निकला, जिधर से भी गुरु के है गुड मॉर्निंग, मैं वापस आया। मैं कहा यार ये सारे समझ रहे हैं कि तू मैं गाँव, क्योंकि हम दोनों की शक्ल मिलती है बहुत, तो सिर्फ कद का फर्क है। कहता नहीं, ये ऐसे ही करते हैं। आप कभी होटल में जाएं तो आप बैठे सुबह नाश्ता करेंगे, आएगा साथ ही से, हे हाय गुड मॉर्निंग, इट लुक्स वेरी नाइस ऑन यू, व्हाट अ ब्यूटीफुल यू नो वेदर टुडे, क्या खूबसूरत यार बाहर जो है वो अपना दिन है। दिस इज हाउ दे डू इट। सो जब आप एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में होंगे तो आप पॉजिटिविटी लेके चलते हैं। असली सबको पहले उसे उठने, ओ आज तो धूप ही बड़ी गई पता नहीं की बनेगा शाम को मेरा। So number one is you have to be very honest when you are appreciating, और you know बटरिंग नहीं करनी, लेकिन जो है वो तो करो यार। थर्ड इज दूसरों के अंदर एक तरह की ईगरनेस, इंस्पिरेशन एंड मोटिवेशन डालना। ये मैं चूंकि अपनी एग्जांपल में बहुत कम देता हूं, लेकिन चूंकि मैंने अभी रिसेंटली एक नया प्रोजेक्ट स्टार्ट किया, तो वहां मेरे पास अली ही है, मेरा पियोन जो है। अच्छा, मैंने एक दिन सारे लोगों को इकट्ठा किया एंड आई स्पोक अबाउट दीज थिंग्स, अबाउट ड्रेसिंग एंड, जो कि हम लोग कस्टमर सर्विसेज में, तो मैंने उसको देखा, सबसे ज़्यादा जो चेंज आया ना उसमें आया, क्या खूबसूरत कपड़े यार उसके, कमाल के शूज़ उसके, ठीक है। मैं बड़ा इंप्रेस हुआ उससे। खैर, तो मैंने उसको कहा, मैंने कहा यार बात ही अली, वो पियोन है मेरा, मैंने कहा तुझे पता है तू माशाल्लाह से बहुत स्मार्ट है, कितना पढ़ा है? तो सर मैंने FA किया, मैं आगे पढ़ने का नहीं पढ़ना। मैं चलो कोई बात नहीं, हम सीखेंगे कुछ। और मैंने कहा तू आइंदा से ना तुझे राइडर बनाऊंगा। हमारे यहाँ राइडर होता है जो जाके चेक जमा करा देता है, पैसे ले आता है, पासपोर्ट दे देता है, पासपोर्ट ले आता है। मैंने कहा तेरा नेक्स्ट स्टेप जो है ना, यू हैव टू बी राइडर। सर की होएगा? मैंने कहा सबसे पहले मैं तुझे ना तेरे इस राइडिंग के जो पेट्रोल देना शुरू करूँगा। तो 2-3 हज़ार 2,500 रुपये उसका बढ़ गया। फिर मैंने कहा फिर तेरा मैं डिजिग्नेशन चेंज करूँगा, तेरा मैं विजिटिंग कार्ड बनवाऊंगा। बात समझ आ रही है आपको? वो विजिटिंग कार्ड एक पियन के पास कभी हो ही नहीं सकता। सो व्हाट आई डिड,
I started inspiring him. This is very interesting. Every man you meet is a superior to you in something and you can learn from him. Him or her. I'm sorry, ये बड़ा male dominant हो गया है. Him and her दोनों होना चाहिए. और हमारी पूरी की पूरी इस्लामिक हिस्ट्री भरी पड़ी है. हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनको कि हम हर चीज़ फॉलो करते हैं. वो औरत जब उन पे कूड़ा नहीं फेंकती है तो वो पूछते हैं किधर है यार. याद रखिएगा, इस्लाम हमेशा अमाल से फैला है. इस्लाम तलवार से नहीं फैला है. जिस दिन हमने ये सोचा ना कि तलवार से फैलेगा, उस दिन कहानी खत्म हो गई थी. उससे पहले हर चीज जो है वी वर डूइंग राइट, वी गॉट डी ट्रैक फॉर दैट मैटर, और रिसर्च से निकल गए और बाकी चीजों से निकल गए. नहीं, सो एवरीबॉडी, हर दुनिया में इस शख्स के आने की कोई वजह है. You want to be superior, you have to consider the other person as superior as well. जिस दिन आपके दिमाग में ये चीज़ आएगी ना, फिर आप सीखना शुरू करेंगे. यकीन करें, आपका वो जो है ना घर का वॉचमैन, आपकी मासी, आपका बेटा, वो आपको सिखाते हैं. आई ऑलवेज, मेरी आदत रही है, मैं हमेशा अपने बच्चों को स्कूल छोड़ने जाता था, जितने मर्जी दूर हो. जो वो क्वालिटी टाइम है ना, मेरे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है. एक तो बच्चों के साथ समझने का, और दूसरा उनसे सीखने का. आई एम लर्निंग सो मच फ्रॉम माई यंगर सन, यू हैव नो आइडिया, यू हैव नो आइडिया. वो कमाल है. इससे ट्रू रिफ्लेक्शन दैट हाउ ओनली कॉन्फिडेंस कैन मेक योर किड्स सक्सेसफुल. अब है जी, आय 6 ways टू मेक पीपल लाइक यू. तो मैंने जब आपसे बात की थी तो यू वर स्माइलिंग because your mom is smiling. So it's very important. हंसना तो भूल ही गए हैं. ठीक है, ये बात कंफर्म है कि परेशान होने से परेशानियां कम नहीं होती, राइट? लेकिन हंसने से हो सकता है कि तो दूर हो जाए, या कम से कम दिखाई दियो कि मैं खुश है यार. तो फर्स्ट थिंग इज अ स्माइल. आई हैव अ हेल ऑफ अ फ्रेंड्स. व्हाई? बिकॉज ऑफ माई स्माइल. मैं अक्सर कहता हूं मैं हंसूं. मैं हंसा है ना, हंसे हो नहीं सकता यार, एक ही हो सकता है. हाउ कैन यू जेन्युइनली या जेन्युइनली इंटरेस्टेड इन अदर पीपल? कैसे कर सकते हो? ये यहाँ पे हैं एंड ही इज टॉकिंग टू मी. इफ आई हैव टू शो माई इंटरेस्ट, आई हैव टू लिसन. पहली चीज, मैं यहाँ पे खड़ा होके इसको ये शो नहीं करा सकता कि मैं तुम्हें सुनने में इंटरेस्टेड हूं. याद रखिएगा, अगर मैंने इसको शो कराना है तो मैं इधर हूंगा. आई हैव टू बी फेस टू फेस. आई हैव टू बी स्लाइटली इंक्लाइंड टुवर्ड्स हिम और हर, एक रिस्पेक्टेबल लेवल के अंदर, बिकॉज मैंने हर का जिक्र किया. इट इज हाउ यू हैव टू डू इट. सो यू लिसन. आप उसको दोहराएं, आप उसकी तारीफ करें, आप उसमें से वो लफ्ज ढूंढें जिनका आप इस्तेमाल कर सकते हैं. दिस इज हाउ यू कैन डू इट. एब्सोल्युटली जी. ओके जी. नाउ द थर्ड इज, कमाल हो गई. आपको ना मैं एक छोटा सा इसका एग्जाम्पल देता हूं, नहीं याद रहते. एब्सोल्युटली राइट. आप ना कभी किसी मोहल्ले के डॉक्टर्स को देखिएगा, वो वाला डॉक्टर जिसको अपने पेशेंट्स के नाम याद रहते हैं, उसकी प्रैक्टिस इतनी होती है कि तुम सोच नहीं सकते. आप जाते हो, साथ ही वो नवीद नहीं आया, वो उसके फलां चीज थी, क्या हुआ है उसको, और वो शबनम का क्या हाल है, वो उस दिन मेरे पास आई थी. सी, आई ऑलवेज वुड लाइक टू कॉल द पीपल बाय नेम, बाय नेम. आई नो ये रिस्पेक्ट में आता है कि नहीं आता, लेकिन मैंने अमेरिकन कंपनीज में काम किया है, उसमें एमडी को भी जॉन ही कहते हैं, कोई मिस्टर जॉन नहीं कहता. अगर किसी को अमेरिकन कंपनी के अंदर सर कहे ना, तो वो समझते हैं कि पता नहीं कौन है यार. इसका मतलब है दिस पर्सन डज नॉट हैव द कॉन्फिडेंस टू कॉल मी जॉन. सो एनी हाउ, तो द नेक्स्ट पार्ट इज, तो जिनको याद नहीं रहते हैं उनको याद रखना चाहिए. टॉक इन टर्म्स ऑफ हिज एंड हर इंटरेस्ट. वी ऑलवेज बी टॉकिंग व्हाट आई नो. और आप उन लोगों को, उन स्पीकर्स को ज़हन में रखिएगा जो सिर्फ यही बात करते हैं
کہ پھر میں وہاں چلا گیا, پھر میں نے وہاں سے پی ایچ ڈی کیا, اور پھر میں نے وہاں پہ میرا تھیسس جو ہے فلاں چیز پہ تھا, اس کے بعد فلاں چیز پہ تھا. آپ کو پتہ ہے ود ڈیو رسپیکٹ ٹو آل دی ڈاکٹرس, پی ایچ ڈیز جو ہیں ان کا سب سے بڑا چیلنج یہی ہوتا ہے. They always be think themselves as superior, knowing more than the students. That's why they cannot be able to connect and transfer the knowledge. Just because they are not talking of their interest. Make him or her feel important. یہ سارے ہم جب اکٹھے کرتے جائیں گے تو ہم وہیں پہ پہنچ رہے ہوں گے کہ جب ہم اگلے والے کو اپنے سے بہتر سمجھیں گے تو پھر ہی شب کسی کو ہم انفلوئنس کر پائیں گے, ورنہ ہوگا نہیں. یہ ساری وہی باتیں ہیں نا, میں اس کو سنتا ہوں, اس کا نام سے بلاتا ہوں, اس کو دیکھ کے اسمائل کرتا ہوں, اس میں انٹرسٹ شو کرتا ہوں, اسے کہتا ہوں یار کمال کر دیے تو نے یار علی, کیا بات ہے. So finally I had a conclusion for this, اور کہتا ہے you make more friends in 2 months by being interested in them than in 2 years making them interested in you. جو میں کہنا نا وہ سنو, تین کون سنے گا. پلیز یاد رکھیے گا, پہلا پرانے زمانے میں نالج تھا STEM, سائنس, ٹیکنالوجی, انجینئرنگ اینڈ میتھمیٹکس. آج کیا ہے؟ دس از SMAC, سوشل, موبائل, اینالیٹکس اینڈ کلاؤڈ. Can you imagine the transformation? SMAC, S-M-A-C. S stands for social, M stands for mobile, A stands for analytics, and C stands for clouds. اب کوئی کمپنی آپ کو جاب کے لیے ہائر نہیں کرے گی 5 سال کے بعد, ٹاسک کے لیے کرے گی. یہ ٹاسک ہے, تمہیں آتا ہے کر لو. اس کے لیے ٹاسک کو پرفارم کرنے کے لیے یاد رکھیے گا آپ کو ڈگری کی ضرورت نہیں ہے, سکلز کی ضرورت ہے. آگے جی, اب اگلی بات, ہاؤ ٹو ون پیپل ٹو یور وے آف تھنکنگ. دس از ویری امپورٹنٹ. ٹو گیٹ دا بیسٹ آف این آرگومنٹ اوائڈ اٹ. اور 2 چیزوں پہ تو کوئی بحث ہی نہیں کرنی. میں نے اس لیے آپ سے ریکویسٹ کی سر, ایک ریلیجن پہ, ایک پالیٹکس پہ. یو کین نیور چینج اینی ون, اٹ از ناٹ پاسبل. سو پہلی بات یہ ہے کہ نیور ایور اینٹر انٹو این آرگومنٹس. یہ بات نہیں ہے کہ آپ سرنڈر کریں, بٹ دیر آلویز بی اے ٹائم ٹو ایڈریس این آرگومنٹ. اور اس کا بہترین طریقہ یہ ہے, نیور ہیو ٹو ریئیکٹ اٹ. خاص طور پہ جب آپ آرگومنٹس کرتے ہیں تو آپ غصے میں آتے ہیں, غصے میں آ کے آپ کبھی آرگومنٹس نہیں کرتے, ہاں ریئیکٹ کرتے ہیں. نیور ایور ڈو اٹ. ریئیکشن سے صرف تمہارا بلڈ پریشر ہی بڑھنا ہے, کچھ نہیں ہونا. nothing is going to happen. لیکن ہم اتنے جذباتی قوم ہیں, میرے پاس سے کوئی ہارن بجا کے نکل جائے, میں ریس لا کے ادے برابر جا کے ہارن مار کے ان بخا گئے, پھر میں کود, شکر ہے یار. یاد رکھیے گا, when anything is happening to you, there always be 2 responses, whether you accept it or you reject it. بٹ یاد رکھیے گا فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ میں نے اس کو جو ہے نا ایکسپٹ کرنا ہے یا میں نے ریجیکٹ کرنا ہے. فیصلہ آپ نے کرنا ہے, اور اس کا کانسیکوینسز بھی آپ نے بھگتنے ہیں, کسی اور نے نہیں بھگتنے. لیکن یہاں پہ چونکہ سوچ لگتی ہے تو سوچنے کی ہمیں عادت نہیں ہے, تو دیٹس وائی وی ڈونٹ ڈو اٹ. اوکے, شو ریسپیکٹ فار ادرس اوپینین. یہ وہیں سے ہم چل رہے ہیں. آپ جتنا مرضی کسی سے اختلاف رکھیں, یو ہیو ٹو ایکسپٹ دی اوپینین, کیونکہ اگلے نے بھی کچھ سوچا ہی ہوگا نا یار. اور سب سے زیادہ پتہ ہے آپ کو اس میں فرسٹریشن کس کو ہوتی ہے؟ ماں باپ کو. جب آج کل کہتے ہیں بچے آپ کو کیا بتاؤ ماما چھوڑے, ایسے ہی ہوتا ہے نا. وہ کہتے ہیں یار دیکھو یہ مجھے لفٹ نہیں کراتے آج کل کے بچے, یہ مجھ سے زیادہ تیز ہو گئے. You think about it. Basically you are not respecting their opinions, and I'm telling you وہ آپ سے بہت عقل مند ہے. آپ یقین کریں اس کتاب کو پڑھو کہ میں تو صرف پوائنٹس بتائے ہیں آپ کو. یو ریڈ دس بک, اٹس سچ اے بیوٹیفل بک. اس کی اپنی ایگزامپلس بڑی خوبصورت ہے, میں تو آپ کو لوکل ایگزامپل سے شیئر کر رہا ہوں, بٹ ویری بیوٹیفل ایگزامپلس. تو پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ. اینی ہاؤ, اف یو آر رانگ ایڈمٹ اٹ. دنیا میں سب سے زیادہ بولے جانے والے 2 لفظ, ایک تھینکس اور ایک سوری. ٹھیک ہے جی. میں اکثر لوگوں سے کہتا ہوں
کہ یار جب تمہیں وہ ویٹر آتا ہے تم تھینکس کرتے ہو؟ ہاں جی کرنا. اچھا جب تم پیٹرول ڈلواتے ہو اور وہ تمہیں جب چابی دینے آتا ہے کیا تم تھینکس کرتے ہو؟ نہیں کرتے. مجھے ایک وقت میں رکشے پہ آنا پڑا وائی بلاک سے ٹو مائی پلیس ایٹ ایس بلاک. تو میرے پاس گاڑی اس وقت آ رہی تھی. میں نے جتنی دفعہ اترا میں نے رکشے والے کو تھینکس کہا. 5 میں سے 4 لوگوں نے آگے سے ویلکم کہا. یاد رکھیے گا کہ وہ ان پڑھ ہے, وہ ان پڑھ ہے. آپ کبھی کر کے تو دیکھیں. سو اٹس آل اباؤٹ. اچھا مزے کی بات ہے جب میں اس کو پڑھتا ہوں نا تو مجھے آپ کی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی نظر آتی ہے. آپ دیکھیں ہم کتنی ابھی جو باتیں کر رہے تھے, حضرت عائشہ کے منہ میں نوالے ڈالتے ہیں اور جس طرف سے وہ پیتی ہیں پانی اس طرف سے پیتے ہیں. پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. ایک بچہ ہے, اس نے ایک چڑیا رکھی ہوئی ہے اور جب بھی ملتے ہیں تو اس سے پوچھتے ہیں تیری چڑیا کا کیا حال ہے. اس کے انٹرسٹ کی بات ہو رہی ہے, اس کی رسپیکٹ کی بات ہو رہی ہے. اور جب وہ چڑیا مر جاتی ہے تو اس کے پاس بیٹھ کے افسوس کرتے ہیں. یار یہ زندگی ہے. ہم تو اس زندگی کو اسلامک پرسپیکٹو میں بالکل ہی الٹ بناتے جا رہے ہیں. دس از سو فلیکسیبل, ایبسولوٹلی فلیکسیبل. بٹ خیر اوکے, بگن ان اے فرینڈلی وے. جب آپ کی آنکھوں میں انگارے, یہاں پہ چہرے کے اوپر ایسے, تو کون کس کو دیکھنا پسند کرے گا. تو پہلی اسمائل سے ہم شروع کیا تھا اور یہاں سے ہم آئے ہیں. گیٹ ہم ہر سیئنگ یس امیڈیٹلی. اس تب ہوگا جب اس کے انٹرسٹ کی بات کرو گے. اپنے بیٹے سے کہو نا کبھی, ٹھیک ہے, اسے کو یار کریلے کھانے نہیں, نہیں اچھا آئس کریم کھانی ہے, یس. تو پہلے آئس کریم یس لے لو گے تو پھر کریلے کھا لے گا. تو پہلے وہ کہتے ہیں نا یو آلویز گیو دا پڈنگ فرسٹ, ٹھیک ہے نا, اور بعد میں کچھ اور دے دے. ہم ہمیشہ سے کوشش کرتے ہیں کہ جو مجھے پسند ہے, جو میرا انٹرسٹ ہے, جو میں بات کرنا چاہتا ہوں, آئی اونلی شوڈ ٹاک اباؤٹ اٹ. ایبسولوٹلی رانگ, ایبسولوٹلی رانگ. یہی ہوتا ہے کہ وہ گیو اینڈ ٹیک ہوتا ہے, ٹیک اینڈ گیو نہیں ہوتا. ہاں کیا بات, پہلے گیو آتا ہے پھر ٹیک آتا ہے. ٹھیک ہے جی. لیٹ ہم اور ہر ڈو اے گریٹ ڈیل آف ٹاکنگ. جتنا کوئی بات کرے گا اتنا ہی اس کے بارے میں آپ جانیں گے. کس طرح سے؟ سائیکولوجیکلی, ایموشنلی اینڈ اسپرچولی. یاد رکھیے وہ کہتے ہیں نا جب کسی کے بارے میں جاننا چاہو تو اس کے ساتھ سفر کرو یا کھانا کھاؤ. یاد رکھیں جب بھی آپ سفر کرتے ہیں نا تو آپ کے پاس سوائے ایک دوسرے سے بولنے کے علاوہ کوئی کام نہیں ہوتا. تو جب آپ بولتے ہیں یو اسٹارٹ لرننگ مور اینڈ مور. اور وہ باتیں جو کہ شاید آپ نارمل سرکمسٹانسز میں شیئر نہ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, جو آپ بائی چوائس کر رہے تھے وہ ختم ہو جاتی ہیں. پھر ساری وہ آتی ہیں جو کہ فلبدی ہوتی ہیں, کینڈیڈ ہوتی ہیں سب کانشیسلی. اور کھانے میں جب آپ اس کو دیکھتے ہیں کہ وہ آپ کا کتنا جو ہے نا وہ کیا کہہ رہے ہیں اس کا احساس کر رہا ہے کہ ساری بوٹیاں آپ نہیں پا لیتی ہیں انہیں, جو ہمارے یہاں پہ اکثر ہوتا ہے. تو دیٹ ریفلیکٹس یور پرسنالٹی. جو آپ کا ایکشن ہے وہ آپ کی پرسنالٹی بتا رہا ہوتا ہے. اس لیے کھانے کے معاملے میں کہا گیا اور اس کے بارے میں, کیلے کے بارے میں بھی کہا گیا, لیٹ ہم فیل دیٹ دا آئیڈیا از ہز. خاص طور پہ پروفیشنلی. اور یہ بڑی زیادتی والی بات ہے. اکثر باس کی کوشش ہوتی ہے کہ یار میں پڑھا تے اپنے سر تے تار لو ہاں جا کے. یار یو آر آلریڈی ون اسٹیپ اہیڈ. اب ان کی باری ہے یار. اگر کوئی غلط کام ہے تو اپنے پہ لے لو, اچھا کام ہے تو ان کو دے دو. تو کیا ہوگا جب ایسا وقت آئے گا تو پھر آپ کو وہ بتائے گا کہ آپ نے اس کے ساتھ کیا کیا. دیکھیں لیڈر کون ہوتا ہے. دیر از اے ڈفرنس بٹوین مینیجر اینڈ اے لیڈر, اے باس اینڈ اے لیڈر. باس ہمیشہ سے رسپیکٹ ڈیمانڈ کرتا ہے, لیڈر ہمیشہ رسپیکٹ کمانڈ کرتا ہے. دیر از اے ڈفرنس. کمانڈ کیسے کرتا ہے آرمی میں؟ پروٹوکال ہے کہ جو کمپنی چھوٹی چل رہی ہوتی ہے, جب منزل پہ پہنچتی ہے زیادہ تر کیپٹن ہوتا ہے اس کا جو وہ ہیڈ ہوتا ہے, جب تک اس کے سارے سپاہی سب آرڈینیٹ اپنی اپنی جگہ پہ سیٹل نہیں ہوتے تب تک وہ جگہ نہیں چھوڑتا. اس رسپیکٹ کا اس کو
کیا فائدہ ملتا ہے جس وقت موت بٹ رہی ہوتی ہے اس کا جوان اس کے سامنے آ کے مر جاتا ہے. کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. وائی؟ بیکاز نے رسپیکٹ کو کمانڈ کیا ہے, رسپیکٹ کو ڈیمانڈ نہیں کیا. دس ایگزیکٹلی از دیٹ. whenever something is happening, you must appreciate. You must appreciate. And then you have their point. یہ وہی بات ہے, first you understand اور پھر آپ کہیں کہ ہاں میں نے سمجھ. جب تک آپ کو یہ پتا نہیں ہے کہ سامنے والا جو ہے وہ کیا سننا چاہتا ہے, کیا دیکھنا چاہتا ہے, تب تک آپ کبھی بھی لوگوں کے ساتھ کنیکٹ نہیں ہو سکتے. دس از ویری کلیئر. تو اس کو انڈرسٹینڈ کرنا ضروری ہے. بی sympathetic with his ideas and desires. I think it's already fair. Appeal to the nobler motives. جو اچھی باتیں ہیں اس کی بات کریں, جو بری باتیں ہیں اس کو چھوڑ دیں. یہ میں نے نا اپنے ایک مینیجر سے سیکھا, بڑی کمال کا وہ, he was a brilliant kind of the achiever. تو میں نے اس کو کہا, میں نے کہا یار تو کیسے کرتا ہے؟ کہ سر میرے پاس 10 جو ہے نا لوگ کام کرتے ہیں, ہر ایک کی اسٹرینتھ ہے, ہر ایک کی ویکنس ہے. تو میں نے کہا پھر؟ کہ سر میرا کام صرف ان کی اسٹرینتھ کو کانسنٹریٹ کرنا ہے. آئی ٹرائی ٹو یوز دیئر اسٹرینتھس. ویکنسز اوور دا پیریڈ آف ٹائم ختم ہو جائیں گی. ہم کیا کرتے ہیں, ہم پہلے اس کی ویکنس ڈھونڈتے ہیں اور کرٹیسائز کرتے ہیں. وہ جو پہلے دفعہ شروع کیا تھا ہم نے, ایبسولوٹلی رائٹ. سو ٹرائی ٹو سی دا اسٹرینتھس ان دا پیپل. ڈراماٹائز یور آئیڈیاز. یہ جو اسٹوری ٹیلنگ کے کنسیپٹس آج کل آئے ہوئے ہیں, یہ بیسیکلی وہ ہے. تھرو ڈاؤن ا چیلنج, ایسا چیلنج جو وہ کر سکے. ٹھیک ہے جی. اب فرض کیجئے میری وائف, شی از لائک بڑی عمر کی ہو گئی ہے, تو میں ان کا چل دوڑ لائیے. یو نو آئی شوڈ ناٹ تھرو دیٹ چیلنج. اپنے بیٹے سے میں کچھ اور بات کرنا چاہوں, ایسا چیلنج. یاد رکھیے گا دنیا میں سب سے بڑا جو نیگیٹو انفلوئنسر ہے وہ پتہ ہے کیا؟ وہ فیلئر ہے. سو دس از امپورٹنٹ کہ جو چیلنج کسی کو دے رہے ہیں وہ اس کی ایبلٹیز, کیپیبلٹیز, اسکل, کمپٹنسی کی بیس پہ ہونا چاہیے, نہ کہ یار کرے گا تو پھر پتہ چلے گا, سم تھنگ لائک دیٹ, جس میں آپ کسی کو انڈرمائن کرنا چاہتے ہیں. اوکے, آئی ڈونٹ بلیم یو فار فیلنگ دا وے یو فیل. If I were you, I would feel the exact the same way. تو جو آپ کسی سے کہنے پہ اس کی فیلنگ ہے آپ اس کو محسوس کریں. ٹھیک ہے نا. آپ کو یاد ہے جس وقت کھانا پکا رہے ہوتے ہیں یا روٹی پکاتے ہیں تو آپ ایسے کر کے توے پہ ہاتھ لگا کے اوپر دیکھتے ہیں, ہے نا, کہ روٹی کچی تو نہیں رہ جائے گی. یہی حال ہونا چاہیے آپ کا کسی پرسنالٹی کو جج کرنے کا. کیا لیول ہے اس کا, you know, can I get something out of it or not? اس کا میں فائدہ لے سکتا ہوں کہ نہیں لے سکتا. So this is how you have to be very sensitive. یہ جی آخری والا اس کا پارٹ ہے. مجھے begin with the praise and honest appreciation. یاد رکھیے گا ان میں سے آپ میں سے کافی لوگ یہ پڑھے ہوئے ہیں, کہتے ہیں جی ایک جو مینیجر ہوتا ہے وہ 4 طرح کے کام کرتا ہے. ٹھیک ہے, ایک وہ پلاننگ کرتا ہے, ایک آرگنائزنگ کرتا ہے, ایک کنٹرولنگ کرتا ہے, ایک لیڈنگ کرتا ہے. جو پہلے والے 3 کام ہیں نا وہ ریشنل کام ہے. ٹھیک ہے, لیکن جو لیڈرشپ ہے اٹ از اباؤٹ انسپریشن. اٹس اباؤٹ انسپریشن. ٹھیک ہے. قائد اعظم از ون سچ ایگزامپل. یاد رکھیے گا قائد اعظم نے جس وقت پاکستان بنایا وہ ایک عام مسلم کو ریپرزینٹ نہیں کرتے تھے. ایک عام مسلم جو ہے وہ شلوار کرتا, پجامہ کرتا, اردو بولتا تھا. آپ آکسفورڈ سوٹ پہنتے تھے, 3 پیس سوٹ, انگلش بولتے تھے, اردو بولنی نہیں آتی تھی. بٹ جب آپ کو لوگ دیکھتے تھے تو دے گیٹ انسپائرڈ. دس ایگزیکٹلی از ہیئر, یو نو, کہ جب بھی آپ کسی کے ساتھ اس طرح سے کسی کی تعریف کرتے ہیں, آنیسٹ اوپینین دیتے ہیں, تو آپ کسی کو انسپائر کرتے ہیں. سو دیٹس دی فرسٹ پارٹ آف اٹ ایز اے لیڈر. کال اٹینشن ٹو پیپلز مسٹیکس انڈائریکٹلی, یعنی کہ اس کو ڈائریکٹلی نہیں ہلو بیڑا گرا کر لے ہے نا رپورٹ دا, تن تمیز نہیں کہ فارمیٹنگ کیویں کری دی ہے. ٹھیک ہے, گھر میں بیٹی سے کہہ دیا آپ نے تمیز سیکھو, ایک کڈی چھوٹی قمیض پا کے چلنی ہے.
नो यू हैव सेइंग इट विद एवरीवन, राइट? ये तूने बाल बनाए हुए हैं, एक की हो जाए तू जा रहे हैं, मैं तो नाल नहीं लेके जाना, कपड़े पा के आ। ये सारे के सारे वो है जो उसके मिस्टेक्स हैं, उसकी गलतियां हैं, उसका नेगेटिव साइड है। यू मस्ट ट्राई टू एप्रिशिएट द पॉजिटिविटी, और नेगेटिविटी में तरीका बात करने का इस तरह से है कि उसकी सेल्फ स्टीम कम ना हो और वो हर्ट ना हो। एब्सोल्युटली जी, पैसिव और टॉक अबाउट योर ओन मिस्टेक बिफोर क्रिटिसाइजिंग हिम और ओ यार कोई बात नहीं, की फर्क पैंदा है, तूने पहली दफा की है ना, जो मैंने की थी इससे बुरी बनाई थी। सी आपने देखा कि आपने उसकी बात को हाईलाइट भी किया, बट एट द सेम टाइम आपने उसको डाइल्यूट भी किया। हम हमेशा जलती पे तेल का काम करते हैं, एसिड सुटते हैं उसको वहां पे। आस्क क्वेश्चन इंस्टेड ऑफ गिविंग डायरेक्ट ऑर्डर्स। You are going to a party, beta. There are going to be lot of boys as well. Do you think this blouse will be a right choice? तरीका क्या समझ रहे हैं आप? ठीक है ना यार, देखो जहां पे हम जा रहे हैं, that's a formal place. I am wearing the formal dresses. Do you think by wearing jeans it's right decision? तो बजाय इसके कि आपने उसको क्रिटिसाइज किया, आपने उसको जो है वो इन्वॉल्व किया उसके अंदर और उसको एहसास दिलाया। एहसास दिलाने में और हुक्म देने में फर्क है। इसका जो बेसिक ऑब्जेक्टिव यही है, यू हैव टू मेक समथिंग फील इंस्टेड ऑफ डायरेक्टिंग समवन टू डू अ एक्ट। लेट द अदर पर्सन सेव द फेस। गलती हो गई तो कोई बात नहीं यार, आई एम द वन हु कैन टेक केयर ऑफ इट एज वेल। इसको सेव से मुराद ये है, किसी के की कहते ना कि बहुत बढ़िया ज़रफ है किसी का कि किसी के गलत काम के ऊपर जो है पर्दा डालना। ये फिर वही बात आ गई कि हमें पता तो सब कुछ है, इस्लाम ने सब कुछ सिखा दिया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम उसे कर नहीं पा रहे। एनकरेज, मेक द फॉल्ट सीम इजी टू करेक्ट। बच्चों के मामले में सबसे बड़ा चैलेंज है, ये कंफर्म है कि वो क्या कहते हैं कि गिरते हैं क्या शाहसवार ही दाने जाए। यार जब उसने सीखना है तो उसने तो फिर गिरना है। उस वक्त जिसने उसका हाथ उठा के खड़ा कर दिया वो बच्चा बन जाएगा, और जिसने क्रिटिसाइज कर दिया, ठीक है, आंदा तन हैगा नहीं तो तू हमें लगे है वजह कमाए। ये सबसे बड़ा चैलेंज है। सो मेरा ख्याल है कि जहां हम लोग दोस्त सीखने के बारे में या क्या कहते हैं विन करने के बारे में बात कर रहे हैं, वहां पे हम शायद अपनी पेरेंटिंग के भी बहुत बड़े असूल यहां से सीख रहे हैं। अच्छा, ये फिर बड़ा मजेदार है। Don't nag or criticize, don't try to change your partner, give honest appreciation, don't overemphasize the details, read a good book on the कि किसी को दोस्त बनाना हो तो देर ना करो, किसी रिश्ते को बचाना हो तो देर ना करो। तो खुदा के वास्ते देर ना करें, और जिसको दोस्त बनाना है उसको भी दोस्त देर ना करें, और जिसकी ढारस बनानी है उसको भी देर ना करें। विद दिस आई एम एंडिंग आवर सेशन। थैंक यू वेरी मच।